सफेद कफन पहने वलीद की बीवी की मैयत घर के सहन में रखी थी। दोनों मासूम बच्चियां अपनी मां के बेजान वजूद के साथ लिपटी जारो कतार रो रही थीं। अम्मी अम्मी, उठ जाओ ना, क्यों सो रही हो? छोटी बेटी हिना तो सिर्फ 7 साल की थी। अपनी मां को हिलाकर रोते हुए जगाने की कोशिश कर रही थी, जो कि अब्दी नींद सो चुकी थी। हिना की रो रो के हिचकी बंध गई थी। बड़ी बेटी नूर 10 साल की थी, कुछ समझदार थी। छोटी बहन को पकड़कर गले लगाकर तड़प कर रोने लगी, कहने लगी, हिना, अम्मी अब कभी नहीं उठेंगी, वो अल्लाह के पास जा चुकी हैं। बच्चियों की सिसकियां सुनकर दादी का कलेजा खींचा था। वो बेजान बुत बनी एक कोने में बैठी यकटिक अपनी बहू को देख रही थी, जो रिश्ते में इनकी बांजी भी थी। कितने चाव से दुल्हन बनाकर इसे घर लाई थी, और बहू ने भी बेटी बनकर सास की खिदमत की थी। आज तक कभी दोनों में अनबन नहीं हुई थी। नाइला के आने से तो इनके घर में रौनक आ गई थी। नाइला की आदत हर वक्त बातें करने और बात बात पर हंसने की थी। आज तक इसे कभी रोते हुए नहीं देखा था। तभी जब डॉक्टर ने यह बताया कि इसे कैंसर जैसा मर्ज लाहिक हो चुका है, वलीद घर आकर मां के साथ लग के फूट फूट कर रोया था। नाइला वलीद की बीवी और कजन ही नहीं, मोहब्बत भी थी। जब से होश संभाला था, माँ के मुंह से यही सुना था कि नाइला मेरे वलीद की है, इसलिए वलीद ने भी इसे दिल ही दिल में अपना मान लिया था। शादी के बाद तो जैसे वलीद की जिंदगी खुशियों से भर गई थी। फिर इस खुशियों में 4 चांद नूर और हिना ने लगा दिए थे। कितने साल ऐसे ही खुशियों में हंसते मुस्कुराते गुजर गए थे, लेकिन फिर शायद किसी की नजर ही लग गई थी। नाइला पिछले 1 साल से बीमार रहने लगी थी, लेकिन फिर भी मुस्कुराती रहती थी। हर वक्त जिस्म में बुखार की हरारत रहती, लेकिन माथे पर कभी एक शिकन नहीं आई थी। अब भी वलीद रो रहा था, लेकिन इसकी आंखों से आंसू नहीं टपके थे। कहने लगी, वलीद क्यों परेशान हो रहे हैं? जिंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में है। अगर मेरी जिंदगी हुई तो इस बीमारी के साथ भी जी लूंगी, वरना मौत तो बरहक है। अगर आनी है तो कौन रोक सकता है? उदारा यूं ना रोए, मैं आपको यूं रोते देखूंगी तो बड़ी तकलीफ ते मौत आएगी। पता नहीं किस मिट्टी की बनी थी, तसल्लियां दे रही थी। सास को जब इल्म हुआ तो पत्थर की हो गई। ये सदमा कोई छोटा तो था नहीं, बस बच्चियां बेखबर थीं। सास नाइला के सामने तो ना रोती, लेकिन चुप चुप कर बहुत आंसू बहाती। सजदों में नाइला की लंबी उम्र की दुआएं मांगती रहती। मगर दिन ब दिन नाइला की हालत बिगड़ने लगी थी। डॉक्टर वैसे भी जवाब दे चुके थे। नाइला ने हॉस्पिटल के बजाय घर रहने को तरजीह दी थी। न जाने बैठे बैठे क्या ख्याल आता कि दोनों बच्चियों को अपने सीने से लगा लेती, जैसे दोबारा कभी ये मौका नहीं मिलेगा। कभी रात भर वलीद के बाजू पर लेटी इससे बातें करती रहती। वो इसके सर के बालों को सहलाते हुए कहता, नाइला सो जाओ, तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी। वलीद की बात सुनकर कहती, मुझे बोलने दो वलीद, मुझे नहीं सोना, बस चंद दिन ही तो बचे हैं मेरे पास, फिर मुझे गहरी नींद ही तो सोना है। जब से शादी हुई है, तुम्हारी एक पुकार पर मैं उठ जाती थी। अपनी कच्ची नींद की आदत से मैं बहुत आजिज थी, लेकिन अब की बार तो ऐसी गहरी नींद सोऊंगी कि शायद मेरी बच्चियों की सिसकियां भी मुझे जगा नहीं सकेंगी। ये कहकर पहली बार नाइला का लहजा गलोगेर हुआ था। मौत से पहले मर जाने का इल्म पल पल मारता है। नाइला भी ऐसी ही कैफियत से गुजर रही थी। वलीद ने पहली बार नाइला की आंखों में आंसू को देखा था। इसे अपने हसार में लेकर खुद भी फूट फूट कर रोने लगा। नाइला की सिसकियां भी बुलंद हुई थीं। इस रात नाइला वलीद के साथ लगकर बहुत रोई थी। न जाने कब रोते रोते वो सो गई थी। वलीद की भी आंख लग गई थी। जब सुबह आंख खुली तो नाइला मर चुकी थी। बस 11 साल का साथ ही वो वलीद की संगत का लिखवा कर आई थी। बच्चियों को जब इल्म हुआ तो दीवानी सी हो गई थी। कहने लगी, बाबा क्यों झूठ बोल रहे हैं? अम्मी तो हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहती थी, वो कैसे अचानक ऐसा कर सकती हैं? आपको गलत फहमी हुई है। बाप ने दोनों बेटियों को बाहों में बांध लिया था, खुद भी रोने लगा था। बच्चियां भी बिलक बिलक कर रोने लगी थीं। आसान नहीं होता अपनी मोहब्बत को कब्र की मनु मट्टी के नीचे दबाना, लेकिन दुनिया का दस्तूर ही कुछ ऐसा है। हम अपने प्यारों को अपने पास मैयत की सूरत में नहीं रख सकते। वलीद भी रोते रोते नाइला को सुपर्दे हाक कर आया था। बच्चियां ना कुछ खा रही थीं, ना पी रही थीं। अपनी माँ के कपड़े और चीजें हाथ में पकड़े रो रही थीं। लेकिन वक्त हर जख्म को भर देता है। वक्त कुछ आगे बढ़ा तो बच्चियां दादी के साथ दिल लगाने की कोशिश करने लगी। वो भी पोतियों पर जान निछावर करती थी, मगर वलीद बिल्कुल चुप सा होकर रह गया था। बीवी का गम जैसे इसे खाए जा रहा था। माँ ने दिल अजीज बहू कोई थी, बेटा खोने का हौसला नहीं रखती थी। फिर वलीद था भी इनकी अकलौती औलाद। एक बार बेटे से कहने लगी कि वलीद,
मैं बीमार रहती हूँ, कब तक दोनों बच्चियों को संभाल सकती हूँ, और घर का निजाम भी मुझसे नहीं चलता। ऐसा करो, दूसरी शादी कर लो। माँ की बात सुनकर वलीद ने फौरन से इनकार कर दिया। कहने लगा, नायला के अलावा मेरे ना दिल में किसी की जगह है, न जिंदगी में। माँ रोने लगी, कहने लगी, वलीद बेटियों के बारे में सोचो। आज मैं हूँ, कल ना रही तो कौन ख्याल रखेगा इनका? तुम दिन भर घर से बाहर काम पर रहोगे या घर पर रहकर बच्चियों का ख्याल रखोगे? देखो, बेटे तो अकेले रह भी लेते, लेकिन बच्चियों को माँ की जरूरत है। माँ की बातें सुनकर वलीद खामोशी से अपने कमरे में चला गया। बात तो इनकी ठीक थी, बेटियों को माँ की जरूरत होती है। वलीद ने सुबह अपनी माँ से ये कह दिया कि वो किसी कमवारी लड़की से शादी नहीं करेगा, क्योंकि ये शादी वो सिर्फ अपनी बेटियों के लिए कर रहा है। इसलिए कोई बेवा या तलाक याफ्ता हो जो इस शर्त पर राजी हो कि वो मेरी बेटियों को माँ का प्यार देगी। माँ ने वलीद की बात मान ली और रुखसाना नामी बेवा खातून से वलीद की शादी कर दी, जो कि बांझ भी थी। उम्र में नायला जितनी ही थी। माँ ने सोचा, बेवा है फिर बांझ भी है, अपनी ममता को ठंडक पहुंचाने के लिए पोतियों को माँ का प्यार देगी। मगर किस्मत पे शायद कुछ और ही लिखा था। शादी की रात ही वलीद ने इससे साफ कह दिया था कि इसने शादी बेटियों के लिए की है। जितनी मोहब्बत वो बच्चियों को देगी, वलीद के दिल में भी इसकी मोहब्बत बढ़ेगी, वरना वो वलीद से किसी अच्छे रवैये की उम्मीद ना रखे। रुसाना ये सुनकर चुप सी हो गई। वलीद इसे बेजार सा नजर आ रहा था, जैसे शादी जबरदस्ती की हो। इससे पहले कि वो रुखसाना से कोई बात करता, कमरे का दरवाजा बजने लगा। वलीद ने कमरे का दरवाजा खोला तो हिना थी। कहने लगी, पापा नहीं मम्मा है। वलीद ने इस्बात में सर हिला दिया। हिना चलते हुए रुखसाना के पास आ गई। कहने लगी, बाबा ये मुझे मम्मा जैसा प्यार करेंगी? वलीद ने कहा कि हाँ, ये मम्मा जैसा प्यार करेंगी, जब भी तो यहाँ रहेगी। वलीद की बात रुखसाना को चुप सी गई थी। हिना बेड पर चढ़कर रुखसाना की गोद में बैठ गई। रुखसाना ने इसे अपने साथ तो लगा लिया, लेकिन दिल प्यार के जज्बात से खाली था। इस वक्त सौतेली बेटी अपनी सबसे बड़ी रकीब लग रही थी। हिना कितनी देर रुखसाना की गोद में बैठकर प्यार भरी बातें करती रही। वो बार बार इसे मामा कहकर बुला रही थी और अपनी फरमाइशें जाहिर कर रही थी, जबकि रुखसाना ना चाहते हुए भी मोहब्बत भरे लहजे में इसकी हर बात का जवाब देती। वो बार बार वलीद की जानिब देख रही थी, जो इसके हर एक लफ्ज को बगौर सुन रहा था, क्योंकि वो यहाँ आई ही बच्चियों की तरबियत और इनकी खिदमत के लिए थी, इसलिए ऐसा करना जरूरी था। हिना इस रात वही सोई थी। रुखसाना ने बज़ाहिर तो कुछ दिली से बच्चियों को कबूल कर लिया था, मगर दिल ही दिल में वक्त के साथ साथ एक नफरत और चुभन परवान चढ़ती गई। वो हिना और नूर को अपना सबसे बड़ा रकीब समझने लगी थी। नूर तो अपनी माँ के सदमे से अभी तक बाहर नहीं निकली थी, मगर हिना अपनी माँ रुखसाना को ही समझने लगी थी। वो बात बात पर रुखसाना से लिपट जाती और कभी कोई फरमाइश करती तो कभी कोई मजबूरन। सास और वलीद की वजह से रुखसाना को भी इससे मोहब्बत भरे लहजे में बात करनी पड़ती। वलीद रुखसाना से आम हालात में भी बात ना किया करता था। जब भी बात करता तो अपनी बच्चियों के बारे में ही कोई ताकीद करता। यूं ही करते करते एक साल गुजर चुका था। वलीद और रुखसाना की शादी को एक साल हो गए थे, मगर अभी तक इनका रवैया बिल्कुल भी ना बदल सका था। इसके दिल में अभी तक रुखसाना के लिए कोई जगह नहीं बन पाई थी। आज इनकी शादी की सालगिरह थी। रुखसाना ने सोच रखा था कि वलीद जरूर इसके लिए कोई तोहफा लेकर आएगा। वो सुबह ही सुबह वलीद को बता भी चुकी थी कि इनकी शादी की सालगिरह है। वलीद ने जब ये सुना तो एक गहरी सांस आज करके दीवार पर लगी हुई तस्वीर की जानिब देखा। ये तस्वीर वलीद और नायला की थी। वो दोनों इस तस्वीर में हंसते मुस्कुराते खड़े थे और इनके साथ हिना और नूर भी खड़ी थीं। वलीद कुछ भी ना बोला और कमरे से बाहर चला गया। रुखसाना तो समझ रही थी कि वलीद इसके लिए कोई तोहफा जरूर लेकर आएगा। इसने एक नजर इस तस्वीर पर डाली। बेबसी और नफरत इस कदर बढ़ चुकी थी कि इसकी आंखों में गुस्से से और हकारत से आंसू आने लगे। इसने गुस्से से दीवार पर लगी तस्वीर को देखा और एक ही झटके से तस्वीर जमीन पर गिरा दी। तस्वीर किरची किरची हो चुकी थी। आवाज सुनकर नूर दौड़कर अंदर आई, मगर सामने अपनी माँ की तस्वीर गिरी देखकर बेसाख्ता इसकी जानिब बढ़ी। किरची ज़दा तस्वीर उठाकर रोने लगी कि मेरी माँ की इतनी अच्छी और यादगार तस्वीर टूट गई। वही खड़ी रुखसाना ये मंजर खामोशी से देखती रही। नूर का हाथ जख्मी हो चुका था। तभी सास अंदर आई तो रुखसाना फौरन नूर की जानिब बढ़ी और कहने लगी कि नूर गुड़िया, आपने क्यों हाथ लगाया बच्चे? मैं अभी साफ कर देती ना। नूर रोने लगी कि माँ की तस्वीर टूट गई। सास का दिल हलक को आया था। फौरन पोती को सीने से लगा लिया और कांच से बहू बेटे की तस्वीर छांट कर कहने लगी, जब ये कांच की जानिब बढ़ी तो तुमने इसे रोका क्यों नहीं? जानती भी हो
اگر یہ ولید کو پتہ چلا تو وہ تمہارا کیا حشر کرے گا؟ رخسانہ خاموش کھڑی تھی۔ شام کو جب ولید گھر واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک پھولوں کا گلدستہ اور کیک تھا۔ اسے ابھی تک رخسانہ سے محبت تو نہ ہوئی تھی، مگر اس ایک سال میں اس نے اس کی بیٹیوں کی ایک ماں کی طرح خدمت اور پرورش کی تھی۔ وہ اسی خاطر اسے خوش کرنے کے لیے یہ سب لایا تھا، مگر جب گھر آ کر نور کا ہاتھ دیکھا تو سنجیدہ ہو گیا۔ نور کہنے لگی کہ نئی ماما نے کمرے میں لگی آپ کی اور ماما کی تصویر کو توڑ ڈالا۔ اتنا سننا تھا کہ ولید صدمے اور بے یقینی سے طیش میں آ گیا اور تمام لائی چیزیں وہی پٹک کر رخسانہ کو تھپڑ رسید کر دیا۔ وہ کتنی ہی دیر رخسانہ کو باتیں سناتا رہا، اس بات سے انجان کہ یہ اس کے اندر جلتی چنگاری کو مزید ہوا دے رہے ہیں۔ غصے اور ضبط کی شدت سے کتنی ہی دیر رخسانہ روتی رہی۔ فرش پر بکھرے پھول اور کیک دیکھ کر وہ اندر ہی اندر کچھ طے کر چکی تھی، جس پر عمل کرنا اس نے اگلے ہی دن سے شروع کر دیا تھا۔ 2 دن تک تو ولید رخسانہ سے نہ بولا، مگر جب اسے اپنی سختی کا احساس ہوا تو وہ رخسانہ سے معافی مانگنے لگا۔ رخسانہ نے بھی اس پر ولید کو معاف کیا تو ولید کے دل میں اس کی عزت مزید بڑھ گئی۔ وہ اس سے انتہائی نرمی سے بات کر کے اعتبار جیتنے لگی اور پھر کہنے لگی کہ یہاں پر تو گزارا مشکل ہوتا جا رہا ہے، وقت کے ساتھ ساتھ بچیاں بڑی ہو رہی ہیں اور اب ان کے خرچے بھی بڑھ رہے ہیں۔ کل کو ان کی شادی ہوگی اور میں چاہتی ہوں کہ میری بچیوں کی شادی بہت دھوم دھام سے کی جائے، ان کا جہیز اتنا ہو کہ بس پورا گاؤں دیکھتا ہی رہ جائے۔ ولید بھی یہی چاہتا تھا کہ وہ اپنی بچیوں کی ہر ضرورت کو پورا کرے۔ اس نے دوسرے ملک جانے کا فیصلہ کر لیا۔ چند روز بعد وہ کام کے لیے دوسرے ملک چلا گیا۔ رخسانہ تو چاہتی یہ تھی، جبکہ اس کی ساس تھوڑی پریشان تھی کہ گھر سے ولید کا چلے جانا اسے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا تھا۔ بہرحال ولید چلا گیا تو رخسانہ نے اپنا اصلی چہرہ دکھانا شروع کر دیا۔ ولید کے جاتے ہی رخسانہ کا رویہ بالکل ہی بدل چکا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں آرام کر رہی تھی جب ساس نے گھڑی کی طرف دیکھا اور اس سے کہنے لگی کہ کھانے کا وقت ہو چکا ہے، بچوں کا اسکول سے آنے کا وقت ہونے والا ہے، تم نے ابھی تک کھانا کیوں نہیں بنایا؟ اتنا سننا تھا کہ رخسانہ اسے کہنے لگی کہ نوکر نہیں ہوں تم لوگوں کی، خود جا کر بنا لو، جتنی خدمت کرنی تھی تم لوگوں کی میں نے کر لی ہے، اب مزید کی امید مجھ سے مت رکھنا۔ رخسانہ کا ایسا ٹکا سا جواب سن کر ساس تو دنگ رہ گئی تھی۔ کہنے لگی یہ تم کس لہجے میں بات کر رہی ہو؟ مگر رخسانہ تو خود سے ہی اکھڑ گئی، مزید بدتمیزی سے بات کرنے لگی۔ ساس بھی پریشان ہونے لگی تھی۔ دھیرے دھیرے سے احساس ہو گیا کہ اس کا رویہ بدل چکا ہے۔ یہ بانجھ عورت دراصل سیاہ دل کی مالکہ ہے، تبھی خدا نے اسے اپنی اولاد سے محروم رکھا تھا۔ وہ بچیوں کے ساتھ بھی برا رویہ رکھنے لگی۔ مجبوراً ساس کو خود ہی ساری ذمہ داری اٹھانا پڑی۔ بیٹا تو دیار غیر میں موجود تھا، اس لیے وہ ولید سے کوئی شکایت نہ کر سکتی تھی۔ ولید جو بھی پیسے بھیجتا تو رخسانہ اپنے پاس ہی رکھتی۔ رخسانہ کو اپنی ساس سے بھی الجھن ہونے لگی۔ ایک روز جب اس کی ساس چھت پر گئی تو رخسانہ اس کے پیچھے ہی گئی اور پھر اسے دھکا دے دیا۔ بیچاری عمر رسیدہ خاتون پوتیوں کے کپڑے چھت پر سکھانے گئی تھیں، مگر سیڑھیوں سے لڑکھڑاتی ہوئی نیچے آ گری۔ یہ منظر نور نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ چلا کر دادی دادی کہتی وہ پہنچی، مگر تب تک دادی کی آخری سانسیں چل رہی تھیں۔ وہ وہیں پر دم توڑ گئی۔ سب ختم ہو چکا تھا۔ ایک بار پھر جنازہ گھر میں پڑا تھا اور دونوں بچیاں بلک بلک کر رو رہی تھیں۔ آج تو ان کے پاس ولید بھی موجود نہ تھا جو ان کو سینے سے لگا لیتا۔ وہی رخسانہ بھی داڑھی مار مار کر روتی خوب ڈرامے بازیاں کر رہی تھی۔ نور سب سچ جانتی تھی، مگر بول کر بتا نہیں سکتی تھی کیونکہ رخسانہ نے اسے دھمکا رکھا تھا۔ ولید کو کسی نے کچھ بھی نہ بتایا تھا۔ وہ تو یہی سمجھ رہا تھا کہ پاکستان میں سب کچھ صحیح چل رہا ہے۔ دادی کے بعد بچیوں کا آخری سہارا بھی ختم ہو گیا۔ رخسانہ تو بیٹھی تھی بچیوں پر بے تحاشا ظلم کرنے لگی۔ اس روز کھانے کے لیے بھی کچھ نہ دیا۔ بچیاں رو رو کر کبھی ماں کو یاد کرتی تو کبھی بابا کو، کبھی دادی کا نام لے کر پکارتی، مگر رخسانہ کو ان پر ذرا بھی رحم نہ آیا۔ وہ خود اپنے لیے اچھے کھانے بنا کر کھاتی رہتی اور بچیوں کو کچھ بھی نہ دیتی۔ اسے کتے پالنے کا بے حد شوق تھا۔ اس نے کتا بھی پال لیا جس کا وہ بہت خیال رکھا کرتی تھی۔ جب بھی ولید کا فون آتا تو یہی کہتی کہ سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے۔ اماں کبھی پڑوس کے ہاں گئی ہوتی تو کبھی سو رہی ہوتی، اس لیے ولید نے پچھلے 10 دنوں سے کوئی بات نہ کی تھی۔ سردیوں کے دن تھے اور خون کو جما دینے والی سردی تھی۔ رخسانہ نے بچیوں کو کمرے سے بھی نکال دیا تھا۔ وہ سردی سے کانپنے لگی تھی، بے حد کمزور ہو چکی تھی۔ نہ وقت پر کھانا ملتا تھا، نہ ہی وقت پر پانی دیا جاتا تھا۔ ہر چیز پر قبضہ تھا رخسانہ کا۔ وہ پانی بھی پیتی تو رخسانہ سے پوچھ کر پیا کرتی کیونکہ اس نے ہر ایک چیز کو تالا لگا کر رکھا ہوتا۔ بچیوں سے سارا دن گھر کے کام کروایا کرتی، ذرا سی بھی غلطی ہو جاتی تو وہ غصہ کرتی
اور مارنے لگتی۔ بھوکی رہ کر چند ہی روز میں بچیاں سوکھ کر کانٹا ہو گئیں، ہر وقت روتی رہتی تھیں۔ انہیں تو کوئی موقع بھی نہیں مل پاتا تھا جو وہ اپنے باپ کو اس بارے میں آگاہ کر سکتی۔ شدید سردی کی شام تھی اور بارش بھی ہو رہی تھی۔ بچیاں اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے سارے گھر کے کام کرنے کے بعد جب سونے کے لیے لیٹی تو رخسانہ نے انہیں دوسرے کمرے میں بھجوا دیا۔ کہنے لگی کہ یہ میرا کمرہ ہے، اس میں سویا کروں گی، کیونکہ اس کمرے میں ہیٹر لگا ہوا تھا۔ معصوم بچیاں دوسرے کمرے میں سونے کے لیے گئیں تو وہاں پر کمبل موجود نہ تھا۔ انہوں نے امی سے کہا کہ وہ کمبل دیں، مگر وہ کہنے لگی کہ میرے پاس تم لوگوں کے لیے کوئی کمبل نہیں ہے، تم لوگ یوں ہی سو گئی۔ معصوم بچیاں ساری رات سردی میں ٹھٹرتے ہوئے کانپتی رہیں، جبکہ دوسری جانب رخسانہ کو اپنے کتے سے اس قدر محبت تھی کہ اس نے کتے کے لیے ہینا کے بستر کو لگایا اور نور کے کمبل کو اس کے اوپر دیا۔ اس کا کتا انتہائی گرم کمرے میں سو رہا تھا، جبکہ معصوم بچیاں سردی سے ٹھٹر کر یوں ہی پڑی ہوئی تھیں۔ دونوں بہنیں ایک دوسرے کی باہوں میں باہاں ڈالے ساری رات بخار میں تپتی رہیں۔ انہیں بخار ہو چکا تھا، مگر رخسانہ تو ان سے شدید نفرت کرتی تھی اور اب گن گن کے بدلے لے رہی تھی۔ بخار کی وجہ سے بچیاں کوئی کام نہ کر سکیں، وہ تو نڈال ہوئی کبھی ادھر تو کبھی ادھر گر رہی تھیں، مگر رخسانہ کو ان پر ترس نہ آیا۔ وہ اسی حالت میں ہی ان کو بہت مارنے لگی اور بولی کہ تم لوگوں کو تب تک کھانا نہیں ملے گا جب تک تم میری بات نہیں سنو گی۔ بچیاں یوں ہی بخار میں تڑپتے رہیں اور درد سے چلاتی رہیں۔ وہ صحن میں پڑی تھیں کہ جب تیزی سے چلاتی دھوپ نے ان کے وجود میں موجود سردی کو کم کیا تو ان کی کچھ طبیعت بحال ہوئی۔ بچیاں بھوک سے بلک رہی تھیں، ماں سے کھانا مانگنے لگیں، مگر اس نے انہیں کھانا نہ دیا۔ الٹا وہ انہیں دکھا دکھا کر اپنے کتے کو کھانا کھلانے لگی۔ وہیں دوسری جانب ولید کو کسی رشتہ دار نے کال کر کے بتایا کہ اس کی ماں مر چکی ہے۔ در حقیقت وہ اس کو تعزیت پیش کرنے کے لیے کال کر رہا تھا، مگر ولید تو صدمے سے دوچار ہو گیا۔ وہ حیران تھا کہ آخر رخسانہ نے اسے اس بارے میں کیوں نہ بتایا۔ اس کی ماں کی وفات کو 2 ماہ گزر چکے تھے اور اسے اس بارے میں علم ہی نہ تھا۔ اس نے فوراً پاکستان آنے کا فیصلہ کیا۔ وہ پاکستان پہنچا تو سب سے پہلے قبرستان چلا گیا، جہاں پر اس کی ماں کی قبر اس کی بیوی کی قبر کے پاس موجود تھی۔ اسے یقین ہو چکا تھا کہ اس کی ماں مر چکی ہے۔ وہ صدمے سے دوچار گھر آیا تو جو منظر اس نے دیکھا دیکھ کر اس کی روح لرز گئی۔ اس کی دونوں بچیاں کتے سے روٹی چھین رہی تھیں۔ جب اس نے یہ دیکھا تو دنگ رہ گیا۔ چند لمحے لگے تھے اسے یہ منظر سمجھنے میں۔ کتا گوشت کو چبا کر کھا رہا تھا، وہیں اس کے پاس روٹی پڑی تھی۔ بھوک اس قدر بڑھ گئی تھی کہ کتے سے کھانا چھین کر بچیاں کھانے کی کوشش کر رہی تھیں۔ ولید چلا کر آگے بڑھا اور کتے کو بچیوں سے دور کرنے لگا۔ وہیں رخسانہ بھی باہر آ گئی۔ بچوں نے جب ابا کی آواز سنی تو بھاگ کر اپنے باپ کے پاس گئیں اور گلے لگ کر ساری روداد سنانے لگیں۔ ولید کو تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ وہ غصے سے رخسانہ کو دیکھنے لگا۔ رخسانہ تو کئی بہانے بنا رہی تھی، مگر ولید کو اس کی کسی بات پر یقین نہ آیا اور وہ اسے مارنے لگا۔ مارنے کے بعد وہ اسے طلاق دے چکا تھا۔ رخسانہ تو صدمے سے دوچار اس کا چہرہ دیکھتی رہ گئی۔ کہنے لگی آپ نے آخر مجھے طلاق کیوں دی؟ آج ایک بار پھر ان بچیوں کی وجہ سے آپ نے میرے ساتھ زیادتی کر ڈالی۔ مگر ولید نے اسے دھکے دے کر گھر سے نکال دیا۔ وہ تو یقین ہی نہیں کر سکتا تھا کہ وہ اس جیسی خطرناک عورت پر اعتبار کر چکا۔ بچیاں تو اس قدر کمزور ہو چکی تھیں کہ اس کی پہچان میں ہی نہیں آ رہی تھیں۔ وہ کتنی ہی دیر پچھتاتا رہا۔ جب نور نے اسے دادی کے قتل کے بارے میں بتایا تو اس نے فوراً رخسانہ کے خلاف کیس کر کے اسے سلاخوں کے پیچھے پہنچا دیا۔